शिकार कर गई, बाबूलाल ने ऊंट शिकार कर गई, दलन ने पस्ते तो मजर लगाओ मजर से शेरे तो खबर बची लड़ो नरकोड़ा कहिए एक दोस्तान की सक्कर हलक का मुसलमान जमीन तो पता होगा जमीन से रही होगी तुम फर्श की जमीन पा रही कुनो नारा नारा रहा او پا اغیارو یاورم اغیارو طول قوگون اخلاس کنن پاکستان زنده‌باد پاکستان زنده‌باد پاکستان زنده‌باد ری نوری باوری اخری یوا بیا بلا ناشده نارا ما ناشده دی طول باوری ارمان شد آغالا ایسا غطا نارا تکبیر زنده‌باد नारा तकबीर यवाचा बनारा वावरी यवाचा बनारा वावरी तारीकी तालिबान जिंदाबाद तारीकी इस्लाम जिंदाबाद तारीकी तालिबान जिंदाबाद तारीकी इस्लाम जिंदाबाद वंदर कवि कजोर अगियारा इस्लामी हिमारत जिंदाबाद इस्लामी हिमारत जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद जी कम फायदाबाद पहले पर शक्ल बना।